आप देख रहे हैं तज्जियों, तबसरों और अहम तरीन खबरों पर मुश्तमिल पाकिस्तान का सबसे मुस्तनद और मोतबर न्यूज शो दुनिया मेहर बुखारी के साथ। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। बिला शिरकत गैर भारत पर 11 साल से हुक्मरानी करने वाले नरेंद्र मोदी के इक़्तिदार पर सवालिया निशान खड़ा हो गया है। ये सवालिया निशान फॉर्म 6 से होता हुआ आ रहा है। नाज़रीन, सवाल किसी और ने नहीं बल्कि भारत की सबसे पुरानी जमात कांग्रेस के रहनुमा राहुल गांधी ने उठाया है। आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए राहुल गांधी ने बीजेपी और भारतीय इलेक्शन के ऐसे गठजोड़ को बेनकाब किया है कि जो नरेंद्र मोदी को मुसलसल इक़्तिदार में रखने के लिए राह हमवार करता रहा है। राहुल गांधी ने 1 घंटा 11 मिनट पर मुश्तमिल तवील प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उनका यह कहना है स्टेज पर बहरहाल आपको बताते चले चढ़े वो ऐसे नमूदार हुए कि जैसे वो किसी बहुत बड़े प्रोडक्ट की लॉन्च कर रहे हैं या फिर कोई बहुत बड़ा दावा करने वाले हैं, और फिर उन्होंने ऐसा ही किया। राहुल गांधी ने इलेक्शन कमीशन की जानिब से जारी की गई वोटर लिस्ट को भारतीय समाज के लिए तबाहकुन करार देते हुए यह दावा किया है कि कर्नाटका इलेक्शन में नरेंद्र मोदी ने भारतीय इलेक्शन कमीशन के साथ मिलकर धांधली की है। राहुल गांधी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन 5 धांधली के तरीकों को अवाम के सामने रखा है और यह बताया है कि कैसे वोटर लिस्टें और इन लिस्टों की कोई सॉफ्ट कॉपी फराहम नहीं की गई, और ऐसा करने के पीछे ये सोच थी कि कोई सच तक ना पहुंच जाए क्योंकि ये दस्तावेजात स्कैन नहीं हो सकते। राहुल गांधी ने वजह भी बताई कि भारतीय इलेक्शन कमीशन उन्हें डेटा इस वजह से भी नहीं दे रहा क्योंकि नरेंद्र मोदी 25 सीटों की अक्सरियत से वजीर आजम है और अगर सारा डेटा दे दिया गया तो हम सच्चाई सामने ले आएंगे। यही वजह है कि इलेक्शन कमीशन डेटा को तबाह करना चाह रहा है। राहुल गांधी ने डुप्लीकेट वोटर्स, फेक एंड इनवैलिड एड्रेसेस, बल्क वोटर्स इन सिंगल एड्रेस, मिसयूज ऑफ फॉर्म 6 और फेक एंड इनवैलिड एड्रेसेस पर मुश्तमिल वो 5 तरीके भी हाईलाइट कर दिए हैं कि जिनकी मदद से मोदी हुकूमत में आए और धांधली की। आज की जमहूरियत ने अगर ये कहा जाए कि भारतीय जमहूरियत का भरम तोड़ दिया है तो गलत ना होगा। राहुल गांधी ने भारत में गुज़िश्ता 11 सालों से कायम जमहूरियत का पोल खोलकर दुनिया के सामने रख दिया है और बता दिया है कि मोदी वोट के जरिए नहीं बल्कि धांधली करके वजीर आजम बने हैं। मगर आज एक और इंकशाफ भी सामने आया है। इजरायली वजीर आजम बेंजामिन नेतन्याहू ने तस्दीक की है कि इजराइल ने मई 2025 में होने वाले ऑपरेशन सिंदूर के दौरान भारत को ताउन फराहम किया जब उसने पाकिस्तान के मुख्तलिफ मकामात पर हमले किए। इजरायली वजीर आजम बेंजामिन नेतन्याहू ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर यह बताया है कि उन्होंने जेरूसलम में इजराइल में भारतीय सफीर जेपी सिंह से मुलाकात भी की और इस दौरान सिक्योरिटी और मईशत के शोबों में इजराइल और भारत के दरमियान ताउन को मजबूत और वसीतर करने पर बातचीत की। जबकि उन्होंने मजीद ये कहा है कि मैंने भारत से आए हुए सीनियर सहाफियों के ग्रुप से भी मुलाकात करके उनके सवालात के जवाबात दिए। भारतीय टीवी चैनल NDTV के मुताबिक नाजरीन, नेतन्याहू ने इस बात की तस्दीक की कि मई में भारतीय फौजी हमले के दौरान इजरायली हथियार इस्तेमाल किए गए और इसके अलावा मुश्तरका तौर पर तैयार किए गए हैरब ड्रोन्स और बाराक 8 मिसाइल भी इस्तेमाल हुए। NDTV के मुताबिक इजराइल ने ऑपरेशन सिंदूर की मुकम्मल हमायत और भारत के साथ ताउन किया। दूसरी जानिब नेतन्याहू सेज इजराइल टू टेक कंट्रोल ऑफ ऑल ऑफ गाजा। 22 माह की मुकम्मल जंग, 60,000 से जायद फलस्तीनियों की शहादत और गजा को कहत में धकेल देने के बावजूद इजरायली वजीर आजम नेतन्याहू आलमी दुनिया, अपने अवाम, इजरायली अस्करी क़यादत की राय को मुकम्मल तौर पर नजरअंदाज करते हुए जंग को मजीद बढ़ाने और गजा पर मुकम्मल कंट्रोल का हुक्म देने की तैयारी कर रहे हैं। अभी नाजरीन 2 घंटे पहले ही इजरायली वजीर आजम और उनकी काबीना के सीनियर बुज़ला इजलास में शरीक हुए और यह बहस अभी भी जारी है कि गजा पर मुकम्मल कंट्रोल करना चाहिए या नहीं। सिक्योरिटी काबीना का इजलास इसी हफ्ते इजरायली फौजी सरबराह के साथ 3 घंटे की एक कशीदा मीटिंग के बाद हो रहा है कि जिसमें फौजी सरबराह ने जंगी मुहिम में तोसी पर अपने शदीद रिजर्वेशंस और तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया था। इजरायली फौज के चीफ ऑफ स्टाफ लेफ्टिनेंट जनरल एयाल ज़मीर ने वजीर आजम को खबरदार किया था कि गजा पर मुकम्मल कब्जा करने से इजरायली फौज फंस कर रह जाएगी, इजरायली यरगमालियों की जानें भी खतरे में पड़ जाएंगी। रिजर्व फोर्सेज में पहले ही थकन और कमजोरी पाई जा रही है और मुकम्मल कब्जे का इकदाम फौजी दबाव को मजीद बढ़ा देगा। इन तहफ़्फ़ुज़ात के बाद चीफ ऑफ स्टाफ ने मुतबादिल हिकमत अमली देते हुए तजवीज़ सामने रखी कि गजा शहर और उन इलाकों को घेर लिया जाए कि जहां मुमकिना तौर पर यरगमाली मौजूद हैं। मगर नेतन्याहू और उसके इंतहा पसंद वजीर गजा पर मुकम्मल फौजी फतह का ख्वाब देख रहे हैं। एंड एज वी स्पीक ये गुफ्तगू शनीद
जारी है। मीटिंग में अस्करी और फौजी क़यादत के दरमियान शदीद इख्तलाफात के बावजूद मगर नेतन्याहू के दफ्तर ने बयान जारी किया है कि इजरायली फौज सिक्योरिटी काबीना के किसी भी फैसले पर अमल दरामद के लिए तैयार है। मगर इजराइल के अपोजिशन लीडर यार लापीद ने नेतन्याहू के गजा पर मुकम्मल कब्जे के फैसले को इंतहाई बुरा फैसला करार दे दिया है। गजा पर कब्जे का 5 नुकाती मजवजा मंसूबा मंगल को इजरायली सिक्योरिटी इजलास में पेश किया गया था। नाज़रीन, इस मंसूबे के मुताबिक गजा शहर के करीबन 10 लाख शहरियों को चंद हफ्तों में इनखला पर मजबूर किया जाना है और शहरी इंफ्रास्ट्रक्चर को दूसरे इलाकों में मुंतकिल करने के बाद फौजी कार्रवाई शुरू की जाएगी। दूसरे मरहले में एक नया फौजी हमला शुरू कर दिया जाएगा। अमरीकी सदर की तरफ से फिर एक तकरीर की जाएगी कि जिसमें इंसानी इमदाद में इजाफे और इजराइल के साथ ताउन का ऐलान कर दिया जाएगा और ये कार्रवाई 4 से 5 माह में मुकम्मल कर ली जाएगी। मगर इस मंसूबे को लेकर अस्करी क़यादत और अपोजिशन जमात को संगीन खदशात लाहक हैं। इस तशवीश का इजहार भी किया जा रहा है कि इजराइल के 50 से 20 के करीब जिंदा हॉस्टेजेस और यरगमालियों की जान को खतरे में डाल दिया जाएगा। अपोजिशन जमात ये तजवीज़ पेश कर रही है कि इजराइल अरब ममालिक को गजा का इंतजाम संभालने दे ताकि इजराइल सिर्फ हमास के खात्मे पर तवज्जो दे सके। मगर अभी तक नेतन्याहू ने इन तजावीज़ को मुस्तरद कर दिया है। अमरीकी सदर ने भी इजराइल को यह कहकर खुली छूट दे रखी है कि वो इजराइल के फैसलों में मुदाखलत नहीं कर सकते। नेतन्याहू के इस खूनी मंसूबे को इजराइल के अपने ही अवाम भी मुस्तरद कर रहे हैं। वज़ीर आज़म हाउस के बाहर मुजाहिरे भी हो रहे हैं और आज ही एक इजरायली यरगमाल की वालदा ने अपने अवाम से अपील की है कि वो सड़कों पर निकलकर इस मंसूबे में तोसी की मुखालिफत करें और ये जुनून अब बंद होना चाहिए। CBS न्यूज़ की सहाफ़ी कर्टनी कीली ने नेतन्याहू के इसी जंगी मंसूबे के हवाले से ये कहा है कि इजरायली वज़ीर आज़म हर सूरत जंग में तोसी के मंसूबे पर कारबंद हैं और ये गजा की मुकम्मल तबाही का मंसूबा है। आपको बताते चले, बेंजामिन नेतन्याहू ने फॉक्स न्यूज़ को इंटरव्यू देते हुए ये दावा किया है कि इजराइल गजा का मुकम्मल कंट्रोल हासिल करेगा और फिर ही किसी तीसरी पार्टी, थर्ड पार्टी को अथॉरिटी हैंड ओवर करेगा अपॉन मिलिट्री विक्ट्री। नाजरीन, इस मंसूबे को लेकर इजरायली अफवाज ने गजा पर बमबारी तेज कर दी है और गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 135 फलस्तीनी शहीद हो चुके हैं। इनमें से 5 भूख और कहत की वजह से जिंदगी की बाजी हार गए हैं। नाजरीन, गजा में भूख से शहीद होने वालों की तादाद 197 से तजावुज कर चुकी है। माइंड यू, दीज आर ओनली द फिगर्स बीइंग रिपोर्टेड और इनमें 96 बच्चे भी शामिल हैं। गजा में सेहत और खुराक का निज़ाम मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुका है। अस्पतालों में खून की शदीद किल्लत है। भूख और कहत की वजह से फलस्तीनी शहरी अपने अजीजों को खून का अतिया देने के काबिल भी नहीं रहे। आलमी इदारे सेहत का यह कहना है कि अस्पतालों में 14,800 मरीज ऐसे हैं कि जिन्हें फौरी तिब्बी इमदाद की ज़रूरत है और अगर ऐसा ना हुआ और ये इमदाद ना पहुंची तो ये सब के सब जिंदगी से हाथ धो बैठेंगे। इमदादी कैंपों की हालत इंतहाई दर्दनाक है कि जहां इजरायली अफवाज भूखे प्यासे फलस्तीनियों को बराह रास्त गोलियां मारकर शहीद करती जा रही है। नाज़रीन, गुज़िश्ता रोज भी एक इमदादी मरकज पर फायरिंग से 17 फलस्तीनियों को शहीद कर दिया गया और भूख से आज भी नासिर अस्पताल में 2 बच्चों की मौत वाक़ हुई है। इजरायली वज़ीर आज़म के ज़ालिमाना इक़दाम पर इजराइल ही के साबिक़ वज़ीर आज़म अय्यूब बाराक ने नेतन्याहू और उनकी हुकूमत को सख्त तंकीद का निशाना बनाते हुए यह कहा है कि गजा की जंग धोखाधड़ी की एक जंग बन चुकी है और नेतन्याहू ने सियासी मुफादात के लिए कौम और दुनिया को गुमराह कर रखा है। वाज़ेह रहे, इजराइल के अंदर से ही सामने आने वाली फकत एक आवाज़ है जो जाहिर करती है कि खुद इजराइलियों को भी इस जंग से मुतल्लिक गहरे खदशात हैं। लेकिन फॉक्स न्यूज़ को दिए हुए नेतन्याहू के इंटरव्यू में एक बात ज़रूर अलग है, वो ये उनका इंकशाफ है कि गाज़ा पर इजराइल गवर्नेंस करने में दिलचस्पी नहीं रखता, हुक्मरानी करने में दिलचस्पी नहीं रखता, लेकिन मुकम्मल मिलिट्री कामयाबी और विक्ट्री के बाद इजराइल किसी अरब फोर्स को ये गवर्नेंस और हुक्मरानी के तमाम तर इख्तियारात सौंप देगा, मगर एक ऐसा अरब मुल्क हो कि जो इजराइल को खतरा पोज नहीं करता। नाज़रीन, गहरे खदशात हैं। एक इजरायली रुकने पार्लियामेंट ऑफर कैसिफ ने भी इजरायली पार्लियामेंट में एक इजरायली मुसन्निफ डेविड ग्रॉसमैन का हवाला देते हुए बताया है कि इजराइल गजा में नस्ल कुशी कर रहा है। डेविड ग्रॉसमैन, जिसे इजराइल के ज़मीर की आवाज़ समझा जाता है, उसने गुज़िश्ता हफ्ते ही एक इंटरव्यू में यह कहा कि मेरा दिल टुकड़े टुकड़े हो चुका है, लेकिन मुझे सच कहना होगा, ये नस्ल कुशी है, ये जेनोसाइड है। मैं बरसों तक नस्ल कुशी के लफ्ज़ से गुरेज करता आया हूं, लेकिन मैंने जो मनाजिर देखे, जो बातें मैंने गजा के लोगों से सुनी, इसके बाद अब मजीद इस सच से मैं इंकारी नहीं हो सकता। डेविड ग्रॉसमैन का ये इक़्तिबास इजरायली पार्लियामेंट में पढ़ने पर रुकने पार्लियामेंट ऑफर कैसिफ को ही पार्लियामेंट से बाहर निकाल फेंका। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने भी गुज़िश्ता रोज़ ये तस्लीम कर लिया कि गजा की हालात इंतहाई मखदूश हैं, वहां भूख है,
वहां नंग है, लेकिन उन्होंने फलस्तीनियों की नस्लकुशी को तस्लीम करने से इनकार कर दिया। खौफनाक वाकयात का इतराफ अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप भी कर रहे हैं और अब इजराइल के अपने ही अंदर से आग का एक लावा उबल पड़ा है। 600 से जायद साबिक इजरायली हुक्काम ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को खत्म गजा जंग खत्म करने का मुतालबा कर दिया है। खत में साबिक इजरायली हुक्काम ने यह लिखा है कि इजराइल के लिए हमास अब कोई खतरा नहीं रहा, इसलिए सदर ट्रंप इजराइल पर दबाव डालें, वो जंग खत्म करें, यरगमालियों को वापस लाएं, तकलीफ का खात्मा करें। जबकि इजरायली वजीर आजम के दफ्तर के बाहर सैकड़ों इजराइलियों ने आज मुजाहिरा करते हुए कहा है कि हमास की कैद में इजरायली यरगमालियों को रिहा करवाया जाए हर सूरत। नाज़रीन, गुज़िश्ता 5 माह के दौरान गजा मुकम्मल भूख और कहत का शिकार हो चुका है। 20 लाख की आबादी को खुराक, पानी, अद्वियात की शदीद किल्लत का सामना है और इस भूख से रोजाना दर्जनों फलस्तीनी शहीद हो रहे हैं। गजा में भूख एक हलाकत खेज हथियार के तौर पर इस्तेमाल की जा रही है। गजाई किल्लत के शिकार फलस्तीनी बच्चों की ऐसी लर्जा खेज तस्वीर और फुटेजेस सामने आ रही हैं कि जिन्हें देखकर वियतनाम, रवांडा, सोमालिया के तमाम तर कहत और भूख के मरते बच्चे याद आ जाते हैं। आप गजा की 9 साला मरियम दाऊस की फुटेजेस ही देख लीजिए, ये इस वक्त आपकी टेलीविजन स्क्रीन पर चल रही हैं। 5 माह पहले तक इस बच्ची का वजन 25 किलोग्राम था, अब ये सिर्फ 9 किलो रह गई है। 25 से 9 इस कदर कमजोर हो चुकी है कि इसका जिस्म सिर्फ जिल्द और हड्डियों का एक ढांचा बनकर रह गया है और अब इसमें चलने फिरने की सकत भी बाकी नहीं रही। आप मरियम के साथ मोबाइल में उसके पहले की तस्वीर भी देख सकते हैं। ये फूल जैसी बच्ची इजरायली इस बर्बरियत की वजह से, मुसल्लत करदा भूख की वजह से इस हालत में पहुंच चुकी है। डॉक्टर्स का कहना है कि इसके जिस्म में कोई बीमारी नहीं है, सिर्फ भूख, फाकाकुशी और ग़ज़ाई किल्लत की वजह से मरियम सूख कर 9 किलो रह गई है। फिर 6 साला मिस्कल मैदून का हाल भी गजा के दीगर बच्चों से मुख्तलिफ नहीं है। गजा में जब से भूख मुसल्लत की गई है, इस वक्त इस बच्ची का वजन बैक देन 18 किलोग्राम था और अब ये सिर्फ 4 किलोग्राम है। 18 किलोग्राम से 4 किलोग्राम। भूख ने इसके जिस्म को भी नोच खाया है। कहत और भूख से इस मासूम बच्ची के हाथ पांव मुड़ चुके हैं। रीढ़ की हड्डी का एक एक मोरा तस्बीह के दानों की तरह वाज़े दिखाई दे रहा है। इसी तरह 7 माह के हसन पेल्फिल की तस्वीर भी एक दफा मुलायजा कर लीजिए। ये तस्वीर भी एक नोहा, एक चीख है जो पूरी दुनिया से पुकार पुकार कर कह रही है कि भूख से बड़ी कोई बीमारी और कहत से खतरनाक और जहरीला कोई हथियार नहीं। पाकों भूख से हसन के जिस्म का गोश्त खत्म हो चुका है, जिल्द सुकड़ कर हड्डियों से अलहदा हो रही है और ये गजा के मुहाजिर कैंप में जिंदगी और मौत की कश्मकश में है। ये सिर्फ चंद बच्चे हैं, ओनली अ फ्यू दैट वी शोइंग यू। इट इज अ डेली रियलिटी। मगर गजा के हर घर, हर कैंप में ऐसे सैकड़ों बच्चे हैं नाजरीन कि जो खुराक की किल्लत की वजह से मौत के मुंह में जा रहे हैं। जस्ट इमेजिन अगर आपको अपने बच्चे को इस हालत में देखना पड़े। एक साबिक अमरीकी फौजी एंटनी एगिलर, जो गजा ह्यूमैनिटेरियन फाउंडेशन के लिए काम कर रहा था, उन्होंने एक इंटरव्यू में गजा में इमदादी कैंपों में इजरायली बर्बरियत का पर्दा चाक करते हुए एक बच्चा अमीर, उसकी कहानी बयान की है। यह कहानी सुनकर कोई भी दिल अगर फट ना जाए तो वो दिल धड़कता नहीं। एक तरफ फलस्तीनी बच्चे इजराइल की मुसल्लत करदा भूख से अपनी जानें पेश कर रहे हैं, तो दूसरी तरफ इजरायली फोर्सेस इमदाद हासिल करने वाले बच्चों के सरों में गोलियां मारकर उन्हें शहीद कर रही हैं। तो जहन में रखिए, एक तरफ अमीर जैसे ये बच्चे हैं जो बहुत से किलोमीटर चल के इमदाद लेने जाते हैं, उधर लोगों के हाथ चूमते हैं और घर जाते जाते उनको भून कर मार दिया, शहीद कर दिया जाता है। लाश घर जाती है माँ और बाप के पास या जो भी घर में बच्चा हो। दूसरी तरफ कैंपों में बच्चे हैं जिनको डायरेक्ट फायरिंग से मारा जा रहा है। बीबीसी ने गजा की 2 बच्चियों को इजरायली फौजियों के हाथों गोलियों से निशाना बनाने की एक रिपोर्ट में यह इंकशाफ किया है कि इन 2 बच्चियों की तरह 160 से ज्यादा बच्चों को इजरायलियों ने गोलियों का निशाना बना दिया है और इनमें से 95 बच्चों को सर डायरेक्टली इन द हेड या फिर सीने में डायरेक्ट गोलियां मारी गई। नाज़रीन, 2 रियासतों के क़याम की इस जंग में मगर 20 लाख इंसानी जिंदगियों को खतरात लाहक हो चुके हैं। आपसे बार बार एक ही अपील करती हूँ, हम कुछ कर नहीं सकते तो एटलीस्ट देख ज़रूर लीजिए करें और ये अपनी बच्चों को भी ज़रूर दिखाया करें। ये मैं जितना दिखा सकते हैं जो आपको सही लगे कंटेंट, क्योंकि बच्चों को ये सिखाना कि इस्लाम कौन से इक़दार हमें सिखाता है, प्रिंसिपल्स ऑफ जस्टिस, इंपॉर्टेंस ऑफ स्टैंडिंग अप अगेंस्ट ऑपरेशन, बहुत ज़रूरी है। वक्फा, वी गोना बी राइट बैक।
किसी भी मुल्क के लिए ये इंतहाई तशवीशनाक बात है कि अगर उस मुल्क की आध से ज्यादा ब्यूरोक्रेसी किसी दूसरे मुल्क की शहरियत लेने के लिए सरगर्दा हो, मगर बगैर सबूत अगर ये बात की जाए तो ये रियासती अमूर पर खुदकुश हमले से कम नहीं। नाजरीन, वजीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने एक्स पोस्ट में लिखा है कि वतन अजीज की आधी से ज्यादा ब्यूरोक्रेसी पुर्तगाल में प्रॉपर्टी ले चुकी है और शहरियत लेने की तैयारी कर रही है, और ये नामी ग्रामी ब्यूरोक्रेट्स हैं, ये मगरमच्छ अरबों खाकर आराम से रिटायरमेंट की जिंदगी गुजार रहे हैं। ख्वाजा आसिफ ने सियासतदानों को निस्बतन कम बदउनवान करार देते हुए कहा है कि वो तो सिर्फ इन ब्यूरोक्रेट्स का छोड़ा हुआ बचा कुचा खाते हैं, क्योंकि उनके लिए इलेक्शन लड़ना और अवाम में जाना जरूरी होता है, इसलिए ना वो प्लॉट लेते हैं ना गैर मुल्की शहरियत। ख्वाजा आसिफ ने यह भी इल्जाम लगाया है कि ब्यूरोक्रेसी ही दरअसल पाकिस्तान की सरजमीन को पलीत कर रही है और असल खराबी की जड़ ये तबका बन चुका है। ख्वाजा आसिफ के दावों को नैब और एस्टैब्लिशमेंट डिवीजन दोनों ने मुस्तरद कर दिया है और कहा है कि उनके पास इस हवाले से ना कोई मालूमात है ना ही कोई शवाहिद। सहाफी अंसार अब्बासी की खबर के मुताबिक एस्टैब्लिशमेंट डिवीजन के एक सीनियर अफसर ने कहा है कि हमारे पास ऐसा कोई रिकॉर्ड या इंटेलिजेंस रिपोर्ट मौजूद नहीं कि जो जाहिर करे कि मुल्क की ब्यूरोक्रेसी का निस्फ से जायद पुर्तगाल में जायदाद खरीद रहा है या फिर गैर मुल्की शहरियत के हसूल की कोशिश कर रहा है। जबकि नैब के एक जराये ने भी इसकी तस्दीक करते हुए बताया है कि हमें इस नौयत के किसी इंकशाफ की खबर नहीं, ना ही हमारे ज़ेर तफ्तीश ऐसे कोई केसेस मौजूद हैं कि जो वजीर मौसूफ के इल्जामात से मुताबिकत रखते हों। ख्वाजा आसिफ के इल्जाम और नैब की और एस्टैब्लिशमेंट डिवीजन के जवाब दोनों में कहीं ना कहीं वजन है नाजरीन, क्योंकि पाकिस्तानी ब्यूरोक्रेसी में हजारों ब्यूरोक्रेट्स के पास दोहरी शहरियत भी है, मगर इनकी तादाद 50% किसी सूरत नहीं बनती। एक खबर के मुताबिक वफाकी हुकूमत में कुल 4,36,243 सिविल सर्वेंट्स काम कर रहे हैं। तो अगर ख्वाजा आसिफ के बयान को दुरुस्त मान लिया जाए तो क्या 2 लाख से ज्यादा ब्यूरोक्रेट्स दोहरी शहरियत और प्रॉपर्टीज रखते हैं वहां पुर्तगाल में? क्योंकि रवा साल जनवरी में कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए दाखिला इजलास के दौरान दोहरी शहरियत और इन ममालिक के शहरियों को पाकिस्तानी पासपोर्ट देने से मुतल्लिक कानून साजी पर बहस हो रही थी, और इसी इजलास में कमेटी रुकन अब्दुल कादिर पटेल ने मेंबरान कमेटी के सामने इंकशाफ किया कि इस वक्त यानी कि जनवरी 2025 में दिस ईयर 22,000 ब्यूरोक्रेट्स दोहरी शहरियत रखते हैं। कौमी असम्बली का मेंबर और जज दोहरी शहरियत नहीं ले सकता, लेकिन ब्यूरोक्रेट ले सकता है। कैसे? इस बिल में यह भी शामिल किया जाए कि दोहरी शहरियत वाला कोई भी शख्स ब्यूरोक्रेट तैनात नहीं हो सकता। रुकन असेंबली कादिर पटेल का यह कहना था कि हम सियासतदानों को इसलिए दोहरी शहरियत नहीं दी जाती या इजाजत नहीं दी जाती क्योंकि हमारे पास अपेरेंटली राज होते हैं। हमारा राज कौन सा राज है? पटेल साहब ने पूछा। फाइलें तो सारी ब्यूरोक्रेट्स के पास होती हैं, उनके पास ज्यादा राज होते हैं। सो ख्वाजा आसिफ बहैसियत वफाकी वजीर ये बयान क्या अपोजिशन की टोपी या फिर सहाफती टोपी पहने दे रहे थे, या फिर वो भूल गए कि वो आज हुकूमत में है, इज अ फेडरल मिनिस्टर? मुल्क का वजीर दिफा बता रहा है कि ब्यूरोक्रेसी बैरून मुल्क वो जायदादें खरीद रहे हैं, वो नेशनैलिटीज ले रहे हैं। खबर देना तो हमारा काम है, इन्होंने तो हमें बताना है कि उन करप्ट लोगों के खिलाफ ये क्या कर रहे हैं, कौन लोग हैं जो पाक सर जमीन को बकौल उनके पलीत कर रहे हैं। तो फिर आप कौम को बताएं, उनके चेहरे सामने रखें। अगर हुकूमत के पास बाकी इस तरह की शवाहिद मौजूद हैं तो वो एक्शन क्यों नहीं ले रहे? यानी गवर्नमेंट का काम शिकायत करना तो नहीं है या उंगलियां उठाना तो नहीं है, उसका काम तो ये है कि ड्यू प्रोसेस को आगे बढ़ाए। अगर इस तरह के कुछ सबूत सामने हैं तो नैब के हवाले करें, नैब इन्वेस्टिगेट करें। तो शायद ख्वाजा आसिफ साहब ने ये अपने तय कुछ बात की है जिसकी अभी तक कुछ चीजें उस हवाले से क्लियर नहीं हो रही। ख्वाजा आसिफ को बयानबाजी की बजाय गुज़िश्ता माह जो पाकिस्तान ने सिविल सर्वेंट्स एक्ट में तरमीम की थी नाजरीन, कि जिसमें ग्रेड 17 से ग्रेड 22 के सरकारी मुलाजमीन के लिए लाजमी करार दे दिया गया है कि वो अपने और अपने घर वालों की मुल्क में और बैरून मुल्क मौजूद तमाम तरह एसेट्स और असासों की तफसीलात और अपनी माली सूरत हाल के बारे में बताएं, वो इससे यकीनी बनाएं। अगेन रिमाइंडर, सर आप वजीर हैं, आपकी हुकूमत है, इन्फोर्समेंट को यकीनी बनाइए, वगरना अगर बहुत ही परेशानी है तो याद कर लीजिए कि मौसूफ हुकूमत में है, सो टू से कि आप मजीद तरमीम करवा लीजिए, सिविल सर्वेंट्स पर पाबंदी आयद कर दें कि वो दोहरी शहरियत रख ही नहीं सकते। साथ ही उन्हें कौम को बताना चाहिए कि वो कौन कौन से बाबू हैं, कौन कौन से ब्यूरोक्रेट्स हैं कि जिनके पास दोहरी शहरियत है या इतने अरबों की जायदादें हैं पुर्तगाल में और बाहर। ही शुड at least be brave enough to name them, और उनकी किन ममालिक में जायदादें हैं, क्योंकि वो कोई आम शख्स नहीं है, दुनिया की वाहिद एटमी कुव्वत पाकिस्तान के वजीर दिफा हैं। नाज़रीन, प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं। गुज़िश्ता 1.5 साल में खसारे में चलने वाले रियासती मलकियती इदारों की निजकारी के लिए भी कोशिशों में नाकामी के बाद अब एक बार फिर हुकूमत ने ऐलान कर दिया है कि आइंदा 5 सालों में मरहलावार 24 अदारों की निजकारी की जाएगी। और दूसरी जानिब सहाफ़ी मेहताब हैदर की खबर के मुताबिक दुनिया की मशहूर रियल एस्टेट कंपनी जॉन लैंग लसेल ने भी पाकिस्तान की रूजवेल्ट होटल की निजकारी के मालियाती मुशीर के तौर पर काम छोड़ने का फैसला कर दिया है, और सिर्फ
اس ایک اقدام کے نتیجے میں قومی خزانے کو تقریباً $5 کروڑ کا نقصان ہونے کا خدشہ ہے. اینڈ دے آر سیئنگ کہ یہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے اس لیے، جبکہ اس ٹرانزیکشن کی تکمیل میں بھی ممکنہ تاخیر متوقع ہے. اور اب جبکہ اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز کی پرائیویٹائزیشن پروسیس سے الگ ہو گئے ہیں، تو پھر اس کا مطلب یہ بھی لیا جائے کہ روزویلٹ ہوٹل کی نجکاری رواں سال نہیں ہو سکے گی، جیسا کہ مشیر نجکاری محمد علی ہمارے ہی انٹرویو میں چند ہفتے پہلے دعویٰ کر چکے ہیں. آپ کو بتاتے چلیں دوسری جانب ٹیکس اکٹھا کرنے والے ادارے FBR کو حکومت نے پابند کر دیا ہے کہ سیلز ٹیکس فراڈ میں مبینہ طور پر ملوث تاجروں کی گرفتاری سے قبل FBR کے ٹیکس افسران تاجر برادری کے کم از کم 2 نمائندوں سے مشاورت کریں گے. نئے سیلز ٹیکس جنرل آرڈر کے مطابق ناظرین اب ایز وی سپیک FBR کا کمشنر ان لینڈ ریونیو کوئی بھی انکوائری شروع کرنے سے پہلے خود منظوری دے گا، لیکن انکوائری مکمل ہونے کے بعد بھی وہ گرفتاری کی اجازت نہیں دے سکتا جب تک کہ FBR کے ممبران ان لینڈ ریونیو آپریشن سے اجازت نہیں لے لیتے اور تاجر برادری کو مطمئن نہیں کر دیتے کہ فراڈ واقعی ہوا بھی ہے اور گرفتاری کے ٹھوس شواہد موجود ہیں. اسی طرح کمشنر پر لازم ہوگا کہ وہ FBR کی جانب سے نوٹیفائی کردہ کاروباری برادری کے نمائندوں میں سے 2 نمائندوں سے مشاورت کرے. یہ نمائندے ٹیکس کی ادائیگی میں باقاعدہ اور معقول حد تک بڑے ٹیکس پیئرز ہونے چاہیے. یہاں اہم بات یہ ہے کہ وفاقی حکومت نے 2 ماہ قبل بجٹ میں FBR کو گرفتاری کے اختیارات دیے تھے. تاجروں کے علاوہ پیپلز پارٹی نے بھی ان اختیارات کو نیب جیسے ہتھ کنڈوں سے تشبیہ دی تھی، مگر اس وقت بھی چیئرمین FBR نے ہمارے ہی پروگرام میں گرفتاری کا طریقہ کار وضع کیا تھا. قانون میں تبدیلی کے فیصلے کو خوش آئند قرار دیتے ہوئے اب سابق نگرانی وفاقی وزیر گوہر اعجاز نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ ٹیکس گزاروں کو آج بڑی کامیابی ملی ہے. اسی حوالے سے بات کرتے ہیں، ہمارے ساتھ گوہر اعجاز صاحب بھی موجود ہیں. ڈاکٹر گوہر اعجاز صاحب، بہت بہت شکریہ ساتھ دینے کا. سر، یہ بہت بڑی کامیابی آپ گردان رہے ہیں اور آپ کی فیلڈ مارشل صاحب سے ملاقات ہوئی تمام تر بزنس کمیونٹی کی، اس کے اندر آپ لوگوں نے یہ اپنے خدشات کا اظہار کیا اور اب امپلیمنٹیشن بھی ہو گئی، سو انہوں نے یقینی بنایا آپ کی ملاقات کے بعد. پچھلے سال کے مقابلے میں اس سال 2 ٹریلین روپی ٹیکس زیادہ جمع ہوا، اور 2 ٹریلین ٹیکس جمع ہونے کے بعد تو پوری بزنس کمیونٹی کو جو ہے اس کو اپریسیشن ملنی چاہیے تھی، بجائے اس کے کہ ایسے قانون پاس کر دیے جائیں کہ ہم اگلے سال اور 2 ٹریلین کلیکٹ کرنا چاہتے ہیں. اور فائنانس منسٹر صاحب نے کہا کہ اس میں سے 390 ارب روپے مطلب 20% ہم تب کلیکٹ کر سکیں گے اگر ہمارے پاس یہ پاورز ہوں گے کہ ہم جس کو مرضی گرفتار کریں. تو بزنس کمیونٹی، پورے چیمبر کے صدر جو کہ پوری شہر کی بزنس کمیونٹی الیکٹ کرتی ہے، سب نے ایک ہی بات کہی کہ ہم پاکستان کا حصہ ہیں، ہم پاکستان کی بیک بون ہیں. اگر ہم سب کو یہ کہیں گے کہ ٹیکس پیئر چور ہے تو پاکستان کی بزنس کمیونٹی کیسے آپریٹ کرے گی؟ ہم نے تو اس ملک کو لے کے آگے چلنا ہے. فیلڈ مارشل صاحب نے پوری بزنس کمیونٹی کو ایشورنس دی کہ جو ہے انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان کی بزنس کمیونٹی کی عزت میں کوئی فرق نہیں آئے گا، اور آپ جو ہے پاکستان کا حصہ ہیں، حصہ رہیں گے، اور پاکستان کو ہم سب نے لے کے آگے چلنا ہے. اسی کے اسپرٹ میں آج جو بزنس کمیونٹی نے وہاں پہ ریپرزینٹ کیا، اور میں نے اس بات کو پرپوز کیا کہ آپ ہر شہر کے چیمبر کے پریزیڈنٹ کو اس کمیٹی کا حصہ بنائیں. جو کاروبار جس میں اگر ٹیکس آفیسر سمجھ رہے ہیں یا ٹیکس کمشنر سمجھ رہے ہیں کہ جو ہے اگر سٹیل کے کاروبار ہے تو سٹیل کی ایسوسی ایشن، اور اگر ٹیکسٹائل کا کاروبار ہے تو ٹیکسٹائل کی ایسوسی ایشن، اگر گھی کا کاروبار ہے تو گھی کی ایسوسی ایشن، اس کے تمام ایسوسی ایشنز ہمارے پاس موجود ہیں. تو اس شہر جہاں پہ کیس ہو، جو ایسوسی ایشن ہو وہ موجود ہو، اور فیڈریشن کا بھی نمائندہ ادھر موجود ہو، وہ کمشنر کے ساتھ بیٹھیں گے. اور اگر واقعی کوئی اس میں ٹیکس چوری ہے تو ہم سب پاکستانی ہیں، ہم سب مل کے پاکستان کی جو ہے وہ ٹیکس کلیکشن کو بڑھائیں گے. اور اگر کوئی واقعی ٹیکس چوری کا کیس ہے تو ہم خود حصہ بنیں گے کہ جناب آپ بے شک اس کے اوپر ریکوری کریں. لیکن صرف یہ امپاورمنٹ کرنا ٹیکس آفیسر کو اور اتنا بڑا پاور کر دینا کہ جناب ہم ہر چیز اس کی بند کر دیں، اس بات پہ سخت جو ہے وہ ناراضگی تھی. فیلڈ مارشل صاحب نے جتنی محبت، جتنی عزت، جتنا پیار بزنس کمیونٹی کو دیا، اور آج 21 جولائی کی اس میٹنگ کے رزلٹ میں آج وہ جو باتیں جو ہے بزنس کمیونٹی نے کی، اور جو میں نے کیس ریپرزینٹ کیا کہ اس کو بزنس کمیونٹی کو امپاور کریں، وہ آج نوٹیفیکیشن کی صورت میں آ گیا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی بزنس کمیونٹی پاکستان کی سب سے بڑی طاقت ہے.
پاکستان سر قطع کلامی میں راشد لنگڑیال صاحب FBR چیئرمین کا بھی ہم نے انٹرویو کیا چند ہفتے قبل. انہوں نے کہا کہ ہم صرف ان لوگوں کو گرفتار کریں گے کہ جو فراڈ کے مرتکب ہوں گے. وہ تو کہہ رہے تھے کہ ہمارے اختیار پہلے ہی کم ہے, مگر اب تو مزید یہ کم ہو چکے ہیں نا سر. مسئلہ یہ ہے کہ عام لوگ, تنخواہ دار طبقے نے گزشتہ سال 545 ارب روپے کا انکم ٹیکس دیا ہے ڈاکٹر صاحب. یہ کئی گنا, اکارڈنگ ٹو سم رپورٹس 8 times more ہے فرام آپ کی تاجر کمیونٹی سے. تو ورنہ آپ نمبر کوٹ کر دیں. اب حکومت مزید تنخواہ دار طبقے پر ہی ٹیکس ڈالے گی نا سر, کہ ٹارگٹ بھی تو پورا کرنا ہے. مہر دیکھیں فگرز آپ جتنے مرضی آپ دے دیں, 11.7 ٹریلین میں سے جو ہے سیلری کلاس نے تو صرف یہ 543 ارب روپے ہی دیا ہے. باقی سارا پیسہ جو آیا ہے 11.2 ٹریلین اس میں تو بزنس کمیونٹی ہے جہاں پہ بھی موجود ہے. اور اگر یہ سیلری کلاس کا آیا ہے تو سیلری کلاس کا جو پیسہ ہے وہ بھی بزنس انٹرپرائز نے ان کو تنخواہ دی ہے تو ٹیکس کٹا ہے. یہ ٹیکس, یہ پیسے جو ان کی سیلری آئی ہے, یہ کسی جو ہے وہ ہندوستان یا کسی ویتنام کے بزنس انٹرپرائز نے نہیں دی ہے ان کو وہ سیلری, پاکستان کی بزنس انٹرپرائز نے دی ہے, جس کا ٹیکس جو ہے وہ سیلری کلاس نے اس پیسہ ملا اس بزنس انٹرپرائز سے اور وہ دیا گیا, اور اس پروڈکٹ میں جو بیچی اس پروڈکٹ کے اوپر ٹیکس ادا کیا گیا, چاہے وہ سیلز ٹیکس ہے. اس وقت سب سے بڑا وقت سیلز ٹیکس کا ہے ہمارا. اس کے جو ٹیکس کلیکشن ہے وہ ٹیکس کلیکشن جو ہے وہ جو ساری کی ساری ہے وہ بزنس کمیونٹی کلیکٹ کر کے دے رہی ہے. 95% ٹیکس جو ہے وہ بزنس کمیونٹی کلیکٹ کر کے دے رہی ہے. 11.7 میں سے صرف 5% FBR خود کلیکٹ کر رہا ہے. میں یہ آپ کے نمبر آج آپ کو دوبارہ دے رہا ہوں, اور جب مرضی چاہیں آپ راشد لنگڑیال صاحب کو میرے سامنے بٹھا دیں کہ 95% میں کہہ رہا ہوں ود ہولڈنگ ٹیکسز ہیں, 5% صرف FBR کلیکٹ کر رہا ہے. اور اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں امپاور کر دو کہ ہم جہاں جائیں ہم جس کو مرضی گرفتار کر لیں اور ہم ٹیکس دیں گے. بات پالیسی کی ہے, یہ گرفتاری سے نہیں ہوگی. تو آج ہم بھی کہہ رہے ہیں کہ اگر واقعی کوئی ٹیکس چوری کر رہا ہے تو پاکستان کی اس شہر میں بزنس کمیونٹی کا ایک الیکٹڈ ریپرزینٹیٹو بیٹھا ہے جو کہ پریزیڈنٹ ہے اس چیمبر کا, ایسوسیشن کا پریزیڈنٹ بیٹھا ہے. آپ اس سے کیس ڈسکس کریں, اگر کوئی چوری ہے ہم ساتھ کھڑے ہو کے اس کے اوپر ٹیکس پہ ایویژن کے آپ کے ساتھ چلیں گے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ خالی کمشنر انکم ٹیکس ہی جو ہے وہ حضرت جبرائیل علیہ السلام ہے. کوئی بھی نہیں ہے حضرت جبرائیل علیہ السلام. حضرت جبرائیل تو حضرت جبرائیل ہی ہیں. تو پاکستان کی بزنس کمیونٹی میں سمجھتا ہوں پاکستان سے بہت زیادہ محبت کرتی ہے, بہت وفادار ہے, بہت لائل ہے, اور یہی وجہ ہے کہ یہ 11.7 ٹریلین ٹیکس ادا ہو رہا ہے. مگر ڈاکٹر صاحب آپ پاکستان کے بڑے بزنس مین ہیں, ٹیکسٹائل سیکٹر میں بھی بزنس کر رہے ہیں, امریکہ کے ساتھ بھی تجارتی معاہدے کو بہت اس پہ ڈیبیٹ ہو رہی ہے, اور اب جبکہ 19% یہ ٹیرف عائد ہو چکا ہے, ہمارا ٹیکسٹائل سیکٹر سب سے زیادہ امریکہ ایکسپورٹ کرتا ہے. ہمارے پروڈکٹس ویسے ہی ٹو بگن ود عالمی مارکیٹ میں اتنے کمپیٹیٹو ہیں نہیں جتنے ہونے چاہیے. مہنگی بجلی ہے, پالیسی ریٹ بھی 11% پر برقرار رکھا گیا ہے. آپ کیا تجویز کریں گے, 11% شرح سود کو اب کیا سنگل ڈیجٹ میں نہیں آ جانا چاہیے, اینڈ ہاؤ ڈو وی بی کمپیٹیٹو ایون آفٹر دس 19%؟ دیکھیں جو میں ہمیشہ ایک بات کہتا ہوں کہ پاکستان کی جو ترقی کا راز ہے وہ پاکستان کی کمپیٹیٹیونیس میں, اور پاکستان کی کمپیٹیٹیونیس ہوئے گی تو ایکسپورٹ لیڈ گروتھ ہوگی. آج پاکستان کی جو ہے وہ USA نے پاکستان کو ایک جو ہے وہ لیول پلینگ ٹیرف دیا ہے ویتنام اور بنگلہ دیش کے مقابلے میں. میں سمجھتا ہوں کہ بنگلہ دیش 20 ہے, ویتنام 20 ہے, پاکستان 19 ہے, ہندوستان 25 ہے جس کو آج 50 کر دیا گیا. لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہمیں جب تک کمپیٹیٹیو نہیں ہوں گے تو یہ سارا بزنس بنگلہ دیش اور ویتنام لے جائیں گے. کیوں لے جائیں گے؟ کیونکہ ان کی جو پروڈکٹ ہیں اس کے اوپر ہمارے پاس 11% کا انرجی کا ٹیرف ہے اور ہمارے پہ 11% کا سود ہے. ہمارے جتنے ریجن میں مالک ہیں ان سب میں 6% کا سود ہے اور 6 سینٹ کی بجلی ہے. اب اگر میرے کو 11 دیا ہوا ہے, میرے ریجن میں 6 ہے, اور میرا ایک جیسا ٹیرف یا 1% کا ڈفرینشل ہے, تو میں آج بھی میرے ہاتھ مہر ایک ہاتھ میرا باندھا ہوا ہے, اور میرے کو کہا ہے کہ جاؤ باکسنگ رنگ میں لڑو, سامنے والے کے دونوں ہاتھ کھلے ہیں, چاہے وہ ویتنامی ہے, چاہے بنگلہ دیشی ہے, چاہے وہ چائنا ہے, میرا ایک ہاتھ کھلا ہے. اب میں ایک ہاتھ سے جتنا لڑ سکتا ہوں میں لڑ رہا ہوں, اور لڑ کے $30 بلین کی ایکسپورٹ کر رہا ہوں. اور اگر میری ایکسپورٹ $6 بلین کی USA ہے, میرا اتنا چھوٹا بیس لیول ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں یہ دگنی بھی ہو سکتی ہے, تگنی بھی ہو سکتی ہے, چگنی بھی ہو سکتی ہے. مجھے کمپیٹیٹیو کرے. ٹھیک, مجھے کیوں انہوں نے دنیا سے دگنے ریٹ پہ بجلی اور دنیا ریٹ پہ جو ہے وہ سود رکھا ہوا ہے. مجھے کوئی بات نہیں جو ہے سمجھ آتی کہ کمپیٹیٹیو کرنے میں ملک میں کو کیا نقصان ہے.
ملک میں امپلائمنٹ کریٹ ہوئے گی. آج ایک اپرچونٹی کریٹ ہو گئی ہے ٹیرف سے کہ دنیا ایک دوبارہ نئے ورلڈ ٹریڈ آرڈر کی طرف جا رہی ہے, اور ایک نئے ٹیرف, یہ اپرچونٹی کھل رہی ہے. اگر ہندوستان پہ 50% ٹیرف آ رہا ہے, چائنا پہ ٹیرف بڑھا ہے, تو پاکستان کے لیے اپرچونٹی ہے, بٹ اپرچونٹی کوئی اور ملک لے جائے گا, کیونکہ میں کمپیٹیٹو نہیں ہوں. مجھے کمپیٹیٹو کریں, دس از دا بیس. چاہے وہ ٹیکسٹائل ہے, چاہے وہ ہماری اسپورٹس گڈز ہیں, چاہے وہ ہماری لیدر گڈز ہیں, چاہے وہ ہماری فارماسیوٹیکل ہے, یہ چاروں چیزیں امریکہ جا سکتی ہیں. اور میں یہ کہتا ہوں کہ اگر $6 بلین امریکہ کا ٹریڈ ہے, یہ 4 گنا ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ ڈاکٹر گھور اعجاز صاحب آپ کے وقت کا. بات کریں گے مشیر وزیر اعظم برائے سیاسی امور رانا ثناء اللہ سے. رانا صاحب, ایک طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ بزنس کمیونٹی سراپا احتجاج تھی, ان کی بات سن لی گئی, مگر دوسری طرف آف کورس اگر انوائرمنٹ میں ادھر کانفیڈنس نہیں ہوگا کہ اپنے لوگ دل لگا کے ادھر ملک میں بیٹھتے ہیں اور اپنے پیسے لگاتے ہیں اور اپنی افسر شاہی بھی یہی کام کرتی ہے, تو پھر تو سر اٹس اے نان سٹارٹر نا. مسئلہ یہ ہے کہ آپ کے اپنے کولیگ خواجہ آصف جو ہیں وزیر دفاع, وہ افسر شاہی پہ سنگین الزامات لگا رہے ہیں, بلکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کی بیوروکریسی کا نصف سے زائد حصہ پرتگال میں جائیدادیں خرید چکا ہے اور وہاں ان کی دوہری شہریت بھی حاصل کرنے کی کوششوں میں ہے. اور آپ لوگ سیاستدان تو فقط بچا کچا ہی کھاتے ہیں سر, وہ کہتے ہیں بس وہ اکارڈنگ ٹو خواجہ آصف, ان کی لینگویج ہے ناٹ مائنڈ, چولے مارتے ہیں. یہ سر یہ کس طرح کا بیان ہے ایک وزیر دفاع کا, کیا ہے یہ؟ نہیں دیکھیں, کچھ باتیں حقیقت بھی ہوں تو وہ کرنے والی نہیں ہوتی جناب, مگر حقیقت ہے کہ نہیں. لیکن چلے خواجہ صاحب نے کر دی ہے تو اس کے اوپر میں نہیں سمجھتا کہ کسی کو برا منانا چاہیے. اگر کوئی آدمی یہ بات کہے کہ تمام کے تمام سیاستدان کرپٹ ہیں تو بہت غلط سر بات قطع ہے. کلامی معاف, اسٹیبلشمنٹ ڈویژن نے رد کر دیا ہے اس بیان کو. ہمارے پاس ایسا کوئی ریکارڈ نہیں ہے, انٹیلیجنس نہیں ہے جو یہ ظاہر کرتی ہے کہ ایسا ہے. سو وزیر موصوف کو تو ایسا کرنا ہی نہیں چاہیے نا, کچھ باتیں نہیں کرنی چاہیے اور پھر حقیقت پر مبنی بھی ہونی چاہیے اس حوالے سے. سو ملک کا وزیر دفاع جب یہ الزام لگاتا ہے سویلین بیوروکریسی میں, قطع نظر اس سے کہ ان کا مورال کتنا کم ہوتا ہے, the fact remains کہ it has to be established and backed up. اگر وزیر دفاع کے پاس واقعی کوئی اس مصدقہ معلومات ہے ضرور بتائیے, یا پھر آپ بے بس ہیں, اختیار ہی نہیں ہے, نام لینے کا اختیار نہیں ہے کسی بابو کے. بہرحال یہ چیزیں جو ہیں یہ تو ٹھیک ہے, کوئی بھی بات کرے تو اس کو کوالیفائی کرنے کے تو آگے سے آگے سٹیجز ہوتی ہیں. یہ آپ کی بات درست ہے کہ گورنمنٹ کو یا کسی بھی منسٹر کو جو ہے وہ بات کرنے کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ معاملہ جو ہے وہ ان ایکشن بھی لانا چاہیے. لیکن آپ کے علم میں ہی ہے کہ اس سلسلے میں کتنی مجبوریاں ہیں. وائٹ کالر کرائم جو ہے اس کی کیا صورتحال ہے, کہاں ثبوت لوگ چھوڑتے ہیں. چلے موونگ آن سر, آئی مین دس از, یہ ایک انٹرنل ڈیلیما ہے آپ لوگوں کی حکومت کا خواجہ صاحب کے حوالے سے, مگر یہ پی ٹی آئی نے ضمنی الیکشن لڑنے سے انکار کر دیا ہے. پی ٹی آئی نااہل ہونے والی نشستوں پر اب اپنے بندے بھی کھڑا نہیں کرنا چاہ رہی. آپ کے پولیٹیکل ایکیومن میں رانا صاحب آپ یہ ایڈوائز کرتے بھی ہیں, اور کل کو اگر اپوزیشن مکمل بوائیکاٹ کا اعلان کر دے تو حکومت کی مشکلات بڑھ نہیں جائیں گی؟ نہیں, یہ مشکلات ان کی بڑھیں گی. اس سے پہلے بھی انہوں نے بائیکاٹ کیے ہیں. آپ کے علم میں ہوگا کہ وہ پارلیمنٹ کو چھوڑ کے وہ چلے گئے تھے کہ جی اگر ہم وزیر اعظم ہیں تو یہ پارلیمنٹ ٹھیک ہے, اگر ہم وزیر اعظم نہیں ہیں تو یہ پارلیمنٹ جو ہے یہ اتنی گندی ہے کہ یہاں پہ بیٹھنا بھی جو ہے وہ ہمارے لیے مشکل ہے. تو پھر کیا ہوا تھا, بائیکاٹوں سے تو معاملات نہیں سدھرتے. اور اس کے بعد انہوں نے اسمبلیز کو توڑ دیا, حکومتوں کو جو ہے وہ توڑ دیا. دیکھیں سسٹم میں رہ کے ہی آپ فائٹ کر سکتے ہیں. پی ایم ایل این کی مثال ہے, پیپلز پارٹی کی مثال ہے, انہوں نے سسٹم میں رہ کے جو ہے وہ اپنی فائٹ جو ہے وہ کی ہے. یا تو پھر آپ سسٹم کو ہی بلڈوز کرنے کی بات کریں اور پھر چھوڑیں ان چیزوں کو اور پھر انقلاب کی تیاری کریں. تو انقلاب کی تیاری ایسے تو نہیں ہوتی کہ آپ اسمبلی میں جو ہے وہ 6 گھنٹے تقاریر کریں, شام کو جو ہے وہ 8 ٹاک شوز کریں اور اس کے بعد کہیں جی ہم انقلاب لائیں گے. انقلاب ایسے تو نہیں آتا. انقلاب تو پھر ایسے آتا ہے کہ پتہ بھی نہیں ہوتا ان لوگوں کا جو انقلاب کے لیے کام کر رہے ہوتے ہیں کہ وہ ہے کون وہ. تو اگر آپ نے ڈیموکریٹک طریقہ کار سے اور سسٹم میں رہتے ہوئے اگر آپ نے جدوجہد کرنی تو پھر سسٹم کا بائیکاٹ کر کے تو نہیں ہوگی. میں ایک پولیٹیکل ورکر کارکن ہونے کے ناطے میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان کا بڑا غلط فیصلہ ہوگا اور اس کا نقصان انہوں کو پہنچے گا. یہ بائیکاٹ جو ہے وہ پہلے پیپلز پارٹی نے بھی اپنے اوائل میں کیے تھے,
لیکن بعد میں دے لرن لیسن. ٹھیک ہے. اور سر یہ بچوں کی واپسی جو ہے خان صاحب کے صاحبزادوں کی وہ یقینی ہے لیکن ویزے نہیں مل رہے سر. نواز شریف جو لنڈن میں تھے تو ادھر خان کی حکومت میں بھی سارا کچھ کرشماتی طور پہ سارا کچھ پروسیس چل پڑا تھا, ان کے سارے پیپر ورکس جو ہے پورے ہو گئے تھے. تو رکاوٹ کیا ہے؟ کیا یا حکومت کو ڈر ہے کہ وہ آ نہ جائیں تو ویزے ہی نہ دو؟ ٹو مائی انفارمیشن کوئی رکاوٹ نہیں ہے. اب اگر یہ صاحبان جو ہیں پھر وہی بات آتی ہے نا, چلیں یہ اور کسی کے پاس نہیں, اسپیکر صاحب کے پاس آ جائیں تو میں بھی وہاں پہ حاضر ہو جاؤں گا. اگر کوئی ویزوں میں پرابلم آ رہا ہے بتائیں, اسے ریزالو کرنے کو تیار ہیں. وزیر اعظم کو بلا لیں گے وہاں اسپیکرز آفس میں, کیونکہ وزیر اعظم نے آفر کی ہوئی ہے کہ بھئی اگر آپ میرے پاس نہیں آنا چاہتے تو اسپیکر آفس آئیں, تو میں وہاں پہ آ جاؤں گا اور بیٹھے ہم بات کریں اس ملک کے لیے, اس قوم کی. چلے یہ تو بڑی خبر ہے سر, آپ ان کو دعوت دے رہے ہیں کہ ہمارے پاس آ جائیں, ہم ویزے فیسیلیٹیٹ کر دیں گے. لاسٹ کویشچن, اندر سے جیل میں عمران خان کا پیغام آیا ہے کہ جو کرنا ہے کر لو, سر تسلیم خان نہیں کروں گا. پھر دوسری طرف بھی یہی جواب ہے, دوسری طرف بھی کوئی گیو اپ نہیں کرے گا, دوسری طرف بھی کوئی جو ہے وہ پھر اس قسم کی ضد, انا اور ہٹ درمی کے سامنے سرنڈر نہیں کرے گا. لیکن ایسا ہونے اور ایسا کرنے سے اگر کل کو کوئی خرابی ہوتی ہے تو اس کا تعین جو ہے وہ آج سے ہی کر لیا جائے, اور ذمہ داری اسی کی ہے جو آگے بڑھنے سے جو ہے وہ انکاری ہے یا جو بیٹھ کے بات کرنے سے انکاری ہے. باقی تو پھر جو ہونا ہے وہ تو پھر اللہ کو معلوم ہے, اور اس کا کوئی انسان پہلے سے تو کوئی اس کی پریڈکشن نہیں کر سکتا. لیکن بہرحال یہ بدقسمتی ہوگی, اور اس بدقسمتی کی ذمہ داری جو ہے پھر انہی پہ ہوگی. اور سر یہ بڑی خبر ہے, آپ لوگ ویزا بھی فیسیلیٹیٹ کرنے کو تیار ہیں. آپ کہہ رہے ہیں آ جائیں اسپیکر آفس ہم کر دیتے ہیں. دوسرا آپ کہہ رہے ہیں کہ اگر وہ اندر نام لیں گے لوگوں کے اور کہتے ہیں نہیں کروں گا سرنڈر, تو آپ کہہ رہے ہیں آپ کی طرف سے بھی ادھر دوسری طرف سے بھی نہ آئے. مجھے خیبر پختونخوا میں آپریشن کے حوالے سے جواب دیجیے گا. ضمنی الیکشن تو ایک سائڈ پہ, آپریشن کے اوپر وہ کہتے ہیں کہ کر کے دکھا دو صوبے میں, یہ ناقابل قبول ہے. تو کیا صورتحال ہے, صوبے کو آن بورڈ لیے بغیر کوئی ایسا کام کر بھی سکیں گے؟ یہ کرنے کی باتیں ہیں, یہ ٹاک شوز کی باتیں ہیں, یہ پریس کانفرنس کی باتیں ہیں. آپ مجھے بتائیں کہ کیا آپریشن اگر ہونا ہے, میں یہ نہیں کہتا کہ آپریشن ہو رہا ہے, اگر ہونا ہے تو وہ کیا علی امین گنڈا پور صاحب سے اجازت لے کے ہونا ہے؟ علی امین گنڈا پور صاحب کو بھی مجھ سے زیادہ پتہ ہے کہ جو ہو رہا ہے ان سے اجازت لے کے نہیں ہو رہا. اگر کچھ ہونا ہے تو ان سے اجازت لے کے نہیں ہونا. تو یہ تو بس پھر کرنے کی باتیں ہیں. ٹھیک ہے سر, بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ رانا ثناء اللہ موجود تھے. آپ نے گفتگو سنی. I'll see you all on Monday. Good night. اللہ حافظ.